अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर डिजिटल। मैं हूं सैयद अमार अली काज़मी। आज मेरे मेहमान बने हैं यूनियन कौंसिल बटल मंढोल के वाइस चेयरमैन राजा जुल्करनैन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजा जुल्करनैन, आपका शुक्रिया कि आपने कश्मीर डिजिटल को टाइम दिया। ये बताएं कि बल्दियाती इंतखाबात में आप क्यों आए थे और इंतखाबात में कितनी मुश्किलात थी आपकी। दिग बरादरी से भी ज़्यादातर इंतखाबात लड़े और फिर आपने कामयाब मार्जिन से वोट हासिल किया। इसकी असल वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उमार साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इलेक्शन लड़ने का एक ही मकसद था कि जो हमारे नौजवान थे इन्होंने हमें से कहा कि आप जाएं भाई इलेक्शन लड़ें। तो तकरीबन 90% नौजवान थे जो हमारे साथ थे, उनकी वजह से मैं ये इलेक्शन लड़ा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनकी सपोर्ट थी तो आज मैं कामयाब होकर यहाँ बैठा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो नौजवान हैं हमारे साथ ओवरसीज़ भी बहुत मौजूद थे, जिन्हें नाम तो नहीं ले सकता सारों का, ज़रा लंबी फहरिस्त है। तो जिसकी वजह से मैं आज कामयाब हुआ हूँ। तो उन तमाम अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया। तो बरादरी की जहाँ बात है कि बरादरी थी, हमारे और भी बरादरी के बहुत सारे लोग थे जो इलेक्शन हमारे साथ लड़ते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह नौजवानों की सपोर्ट की वजह से मैं कामयाब हुआ। यानी तो आपको नौजवानों ने मुकम्मल साथ दिया जिसकी वजह से आपने कामयाबी हासिल की। तो ये बताएं कि यूनियन कौंसिल बटल मंडोल में चेयरमैनशिप के एक मायदा हुआ था जिसमें वाइस चेयरमैन और चेयरमैन एक मुद्दत के लिए सिलेक्ट होगा। जिस तरह आपने भी अपने जो मुद्दत थी मुकम्मल होने पर इस्तीफ़ा दिया, ये क्या मायदा था? जी, यूनियन कौंसिल का जो चेयरमैन और वाइस चेयरमैन की सिलेक्शन थी ना, तो इसमें बड़ा मुश्किल वक्त गुजरा। तो मुख्तलिफ पार्टियों के भी बंदे थे, लेकिन हमारे दरमियान एक मायदा हुआ था कि फ़र्स्ट टेन्योर में कौन रहेगा और सेकंड में कौन रहेगा और थर्ड में कौन रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम उसी टेन्योर में फ़र्स्ट टेन्योर में थे जनाब सोहेल असलम साहब। तो उन्होंने अपना जब मुकम्मल किया तो उन्होंने बाइज़्ज़त रिज़ाइन इस्तीफ़ा। दे दिया। तो सेकंड में था, वाइस चेयरमैन में था और अकमल कीबी साहब चेयरमैन थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी अपने टेन्योर में मुकम्मल किया और इस्तीफ़ा दे दिया। तो नेक्स्ट इलेक्शन कमीशन की बात है, वो क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। यानी आपने अपनी जो टेन्योरशिप में थी मायदा मुकम्मल होने पर आपने अपना जी जी। इस्तीफ़ा दे हम दिया। हम तो ये बताएं कि आपका ये टेन्योर कितने अरसे का रहा? जी, ये तकरीबन 1.5 साल का था। इन 1.5 साल तो का हमने मायदा। 1 माह पहले दे दिया। एक माह पहले पहले इसके दे लिए दिया दिया कि जी। इलेक्शन कमीशन में पहुंचने का इस्तीफा जब हाँ तक जी। होके वसूल होता है। तो ये बताएं कि आपने अपनी जमात छोड़कर अपनी बरादरी समेत जो बड़ू की सपोर्ट का लेकर साबिक वज़ीर-ए-आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी को क्यों ज्वाइन किया? जी, सबसे पहले तो इस बात से इख्तलाफात थे को हमारे से न्याई साहब से। तो मैंने मुख्तलिफ पार्टी का टिकट लिया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब हमें बिरादरी को इकट्ठा किया, एक जगह पे बैठाया, तो हमारा एक मुतालबा था कि हम वोट देकर काम क्यों नहीं करवा सके, और इस चीज़ का हमें जवाब दें। तो सब ने कहा कि मैंने कहा कि मैं न्याय साहब को ज्वाइन करना चाहता हूँ, पीटीआई को ज्वाइन करना चाहता हूँ। तो सब ने कहा कि हाँ, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये हमारे काम है। मैंने कहा ये काम मैं न्याजी साहब के सामने रखूँगा। जो आपके मुतालबात थे, क्या नियाज़ी साहब ने वाकई उन पे अमल दरामद करवाया? जी अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 80% उन्होंने अमल किया है। तो न्याय साहब ने तो 70% कहा था मैं हल कर दूंगा, लेकिन उन्होंने 80% कर दिया। यानी आप 80% उनकी जो आपके काम दिए थे उनकी कामयाबी पर जी मुतमईन है जी, वाइस चेयरमैन। मुतमईन है, तो बिल्कुल ये मुतमईन है। बताएं कि आने वाले इंतखाबात में तकरीबन क्या आप अपने नौजवान जो हैं आपके साथ जो जुड़े हुए हैं आपको हमेशा स्टैंड करते हैं, क्या नियाज़ी साहब को कितना वोट दिलवा पाएंगे? जी तकरीबन हम न्याय साहब को 90+ वोट दुआएंगे। यानी आप 90 प्लस, यानी अपनी फैमिली जी जो जी। वहाँ बटल में रहती है उसका दिलवाने में कामयाब रहेंगे जिस वार्ड से आप जीते जी जी हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह। ये बताएं कि अहम काम कौन कौन से नियाज़ी साहब ने आपके किए? क्या कोई सड़क अहम का वादा काम था? अहम काम तो उन्होंने जो PWD की रोड हमें कहा थी कि 1 किलोमीटर देंगे, आधा किलोमीटर लम्बी वाली रोड जिधर मैं रहता हूँ, तो आधा किलोमीटर ये सेंट्रल जिससे दोनों मोहल्ले मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, तो उन्होंने दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। बस थोड़े दिन में उन्हें इंशाल्लाह उसका टेंडर हो जाएगा। जो ही टेंडर हुआ तो इंशाल्लाह न्याय साहब का हम प्रोग्राम भी रखेंगे। तो बहुत शुक्रिया न्याय साहब का भी। यूनियन कौंसिल बटल मंडोल के कौन से मसाइल आपकी जहाँ जिस जमात को आपने ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने जो हल किए हैं, क्योंकि आप वाइस चेयरमैन, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? ये यूनियन कौंसिल के मसाइल तो बहुत थे पहले। अल्हम्दुलिल्लाह आज ये आखिरी मराइल में हो चुके हैं। तो अब ये भाई की मिसाल ले लें, जहाँ
بہت مشکلات تھی، روڈوں کی حالت ہی نہیں تھی. بوکڑا کی لے لیں، ہماری وارڈ کی لے لیں، تو آگے نچیال کی روڈ لے لیں. سب سے مشکل وہ کہتے ہیں کہ نچیال کی روڈ ہے، جس میں پاک آرمی بھی ابھی مستفید ہو رہی ہے. تو یہ ہمارے ساتھ ہی وارڈ ہے، وارڈ نمبر 4، اس کی مثال لے لیں کہ یہ نیاز صاحب کی شکل میں اور سابق وزیر اعظم کی شکل میں حل ہو رہی ہیں. انشاءاللہ مزید حل ہو جائیں گی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ بارڈر لائن پہ رہتے ہیں، کیونکہ ہم نے آپ کی خدمات دیکھی ہیں، جنگ ہو یا امن ہو، آپ نے ایمبولینس بھی رکھی ہوئی تھی اور ایمبولینس کے ذریعے آپ نے بڑا لوگوں کے ساتھ کوآپریٹ کیا ہے. جو آپریشن بنیان المحسوس ہوا ہے، افواج پاکستان نے کس طرح وہاں پہ کامیابی حاصل کی، اس موقع پر آپ کیا کہیں گے؟ جی میں نے ایمبولینس 2018 میں رکھی ہوئی تھی. اس سے پہلے بھی فائرنگ ہوتے رہے، لیکن بعد بھی ہوتے رہے، لیکن ہم نے بڑھ چڑھ کا حصہ لیا. سیول ہو، فوجی ہو، کوئی بھی آدمی ہو، ہم نے یہی سوچا کہ یہ انسان ہے. انسانیت کے ناطے ہم نے ایمبولینس فری بھی چلاتے رہے، بہت دفعہ فری بھی گئے، بہت دفعہ لوگوں سے پیسے بھی لیے. تو زیادہ تر ہم خدمت کے لیے حاضر تھے. تو آپریشن بنیان المحسوس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ ہندوستان کو اس بار کیسی شکست ہوئی؟ ہندوستان کو تو بہت بری شکست ہوئی تھی نا. یہ سب جانتے ہیں کہ ہندوستان جو بھاگا ہے ایک قسم کا جہاں سے، اگر یہ نہ ہوتا تو ہندوستان ہم پر اب قابض ہوتا. تو الحمدللہ یہ آپریشن ہوا تو آج یہ ہندوستان اپنی پوسٹوں سے بھی پیچھے ہی، آگے نہیں آ سکا. یعنی آپ افواج پاکستان کی اس سے مترف ہیں؟ جی بہت متفق ہیں اس بات پہ کہ بہت اچھا آپریشن کیا اس نے. جی ناظرین کرام، آج ہمارے ساتھ 10% آپ اپنی یونین کونسل اور بٹن سے ان کو ووٹ دلوانے میں کامیاب رہیں گے، آپ اپنی وارڈ سے؟ جی انشاءاللہ مستقبل میں بھی ہم چلیں گے نیاز صاحب کے ساتھ. تو ہماری اپنی وارڈ سے برادری کا جو ووٹ ہے، دوسری برادری کو تو نہیں کہہ سکتا، لیکن اپنی برادری کا 90+ ووٹ جو نیاز صاحب کے حق میں انشاءاللہ دلوائیں گے. اور پوری کوشش کریں گے جہاں تک ہمارا سورس ہے، ہمارا جدھر تک سورس ہے، ذرا رشتہ دار ہوتے ہیں دائیں بائیں، ان تک بھی یہی پیغام پہنچائیں گے کہ آپ نیاز صاحب کو سپورٹ کریں اور پی ٹی آئی کو سپورٹ کریں. تو یہ بتائیں گے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو عوام کی تحریک لے کر نکلی تھی، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے بارے میں تو آپ بہتر جانتے ہیں، میں بھی ادھر جاتا رہا ہوں جلسوں میں ان کے ساتھ. تو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی نے، کسی جماعت نے نہیں، پی ٹی آئی نے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی حمایت کی تھی. تو اسی نظریے سے ہم بھی چلیں. تو الحمدللہ یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو کامیاب ہوئی ہے، یہ آواز ہی پی ٹی آئی کی تھی سٹارٹنگ میں. تو یعنی آپ نے مکمل طور پر اس کی نمائندگی کی. آپ یہ بتائیں کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو انتخابات میں حصہ لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے؟ سر اگر یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی الیکشن میں حصہ لیتی ہے تو اس کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں گی، کیونکہ یہ پیچھے ٹھیک ہے، جو غلط کرتا ہے یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اس کو پکڑ لیتی ہے کہ جہاں آپ غلط کر رہے ہیں بھائی یہ کام ٹھیک ہے، اس طرح کرو. تو بہتر ان کے لیے یہی ہے کہ وہ الیکشن میں حصہ ہی نہ لیں. آپ بہتر کہتے ہیں کہ وہ انتخابات میں حصہ نہ لے. موجود تھے جو یونین کونسل بٹل منڈھول کے وائس چیئرمین راجہ ذوالقرنین، جو اپنا استعفیٰ دے چکے ہیں ٹرنیور مکمل ہونے پر. ان کا ٹرنیور جو ایک معاہدہ ہوا تھا تقریباً 1.5 سال کا، اور اس میں یہ معاہدہ تھا کہ 3 بار یہاں سے 3 یونین کونسل بٹل منڈھول کے چیئرمین اور وائس چیئرمین بنیں گے. آپ دیکھ رہے تھے کشمیر ڈیجیٹل. اللہ نگہبان.